बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ान। और अगर जंग की आग बुझने लगती है तो डोनाल्ड ट्रंप उस पर पेट्रोल का कैन लेकर चढ़ दौड़ते हैं और मज़ीद आग को भड़का देते हैं। और एक ऐसा ही इकदाम अब से चंद घंटे पहले उन्होंने किया। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि जंगी जहाज़ ईरान की तरफ गामजन है। देखें, इब्राहिम लिंकन एक बड़ा जहाज़ है, वो पहले से ही आबनाए हरमज़ में मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद बार बार डोनाल्ड ट्रंप कुछ जंगी जहाज़ों का जिक्र कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं और इन जंगी जहाज़ों का मकसद क्या है, ये जहाज़ कौन से हैं, ये है मेरे आज के बोलते कालम का उन्वान। सबसे पहले तो इन जहाज़ों की अक़साम सुन ले, ये कौन से हैं। ये तीन ख़तरनाक जहाज़ हैं, जिनमें से एक है जी DDG-111 USS स्प्रॉन्स, इसका नाम है जी। दूसरा है DDG-121, इसको कहते हैं जी पीटरसन, पीटरसन ये है। और इसके बाद है माइकल मर्फी DDG-112। ये अमेरिकी नेवी के अलर्जी ब्लॉक के जहाज़ हैं। गाइडेड मिसाइल ये हैं डिस्ट्रॉयर्स हैं, यानी ये गाइडेड मिसाइल जो फेंके जाएंगे उनको ये डिस्ट्रॉय करेंगे। इसकी ज़रूरत क्यों महसूस हुई इन तीन जहाज़ों को भेजने की, तो उसकी बड़ी वजह यह है कि इस वक्त अमेरिका को मिडल ईस्ट के अंदर किसी फ़ौजी अड्डे को इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं है। यानी वो इंटरसेप्टर्स जो लगे थे इराक़ में, कुवैत में, कतर में, सऊदी अरब में, उन बेसिस पर से ईरान पर हमला करने की इजाज़त जो है वो नहीं दी जा रही है। और ये इजाज़त ना मिलना जो है डोनाल्ड ट्रंप को मज़ीद भड़का रहा है। गो उन्होंने अपनी इस गुफ्तगू के अंदर कहा कि वो ईरान से गुफ्तगू करना चाहते हैं, किस पर, कि ईरान जो है वो एटमी क़ुव्वत ना बने, यानी अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम जिसमें उसको रशिया सपोर्ट कर रहा है वो बंद करे, और इसके साथ साथ ये जो है अपने मिसाइल प्रोग्राम को भी ख़त्म करे। फिर वो जो 800 लोग गिरफ़्तार हैं मुजाहिरीन जिन्होंने पासदाराने इस्लाम को शहीद किया था, उनको फांसी ना दी जाए, ये एक बहाना है। ये वही बहाना है जो एक भेड़िया एक भेड़ के बच्चे के साथ करता है कि पानी जो है तुमने गदला किया है, और वो कहता है जी भेड़ का बच्चा कहता है मैं तो नीचे हूँ, पानी तो ऊपर से आ रहा है, तो कह रहा है तुमने नहीं तो तुम्हारी माँ ने किया होगा। ये सिर्फ एक बहाना है जो तराशा जा रहा है डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से। लेकिन असल बात यह है कि ये तीन जंगी जहाज़ जिनका मैंने जिक्र किया, इनकी अब बारी बारी मैं आपको तफसील भी बता देता हूँ। इसमें जो सबसे ख़तरनाक जहाज़ है उसको कहते हैं जी, ये मैंने पहले बताया, रेलगी ब्रॉक क्लास फाइट AA-1। ये वही है जिसका मैंने पहले जिक्र किया आपसे कि ये 111 के नाम से जाना जाता है, DDG-111। इसकी तकरीबन वज़न जो है 9700 टन है, लंबाई इसकी 155.3 है, ताकत इसकी जो है वो 31 नॉट्स के हिसाब से इसके इंजन जो है काम करते हैं। और इस पर 2 सेवक हेलीकॉप्टर जो हैं वो भी मौजूद हैं, यानी ये इतना बड़ा जहाज़ है कि उसके ऊपर हेलीकॉप्टर्स मौजूद हैं। अब आपको समझ आएगी कि ईरान ने नाइट हंटर्स क्यों लिए हैं इन्हीं हेलीकॉप्टर्स का मुकाबला करने के लिए। और इसमें जो है एजिस कॉम्बैट सिस्टम, ये कंप्यूटर सिस्टम है जो हवा, समंदर और मिसाइल के दिफा के लिए इस्तेमाल होता है। कंप्यूटर नेविगेटर्स और रेडार्स मौजूद हैं। मुसल्लह निज़ाम इसमें MK-41 वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टम VLS इसको बोलते हैं, ये मौजूद है। और इसमें से मुख्तलिफ़ किस्म के मिसाइल जो हैं फायर किए जा सकते हैं, जो इंटरसेप्टर्स भी हो सकते हैं, अटैकिंग भी हो सकते हैं। टोमाहाक मिसाइल जो है वो भी इसमें मौजूद है। BGM-109 टोमाहाक मिसाइल है, इस पर मौजूद है। और ये कौन कौन से ईरान के शहरों को निशाना बनाकर बैठेंगे, ये भी तफसील मेरे पास मौजूद है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जिस सिस्टम के तहत इसको ले जाया जा रहा है। गो कहा जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप मुज़ाकरात करना चाह रहे हैं, लेकिन बंदूक की नोक पर, यानी कनपट्टी पर पिस्तौल तान कर वो जो है मुज़ाकरात करना चाहते हैं। और मुज़ाकरात में अपनी वो तमाम शराइत बशमूल इस्लामी निज़ाम, या ईरान में जो इस वक्त इस्लामी निज़ाम हुकूमत मौजूद है उसको ख़त्म करना उनके जो है तरजीहात में शामिल है। फिर इसमें जो है स्टैंडर्ड ERAM मिसाइल्स मौजूद हैं। इसमें इसके अलावा इनमें 161 ECSSM मिसाइल मौजूद है, RUM-139 मिसाइल मौजूद है, और बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस प्रोग्राम इसके अंदर शामिल है, यानी बैलिस्टिक मिसाइल जो उड़ कर जाएंगे
اپنے اہداف کو نشانہ بنانے کے لیے۔ کون سے اہداف ہیں یہ میں کسی دوسرے ولاگ میں بتاؤں گا، لیکن ابھی یہ بات ہے کہ یہ ان میں جو ہے اسلحہ موجود ہے۔ اسی طرح DDG-112 ہے، تقریباً اسپیسیفیکیشن وہی ہے، اور میزائلز کی بھی ہے، یعنی تینوں جہاز جو ہیں یہ ایک جیسی صلاحیتوں کے حامل ہیں۔ یہ ابراہیم لنکن کے علاوہ ہے، اور ایک اور بحری بیڑا جس کا میں نے پہلے سے بھی ذکر کر رکھا ہے اور اس پر میں نے ایک پورا ولاگ کیا تھا، یہ بھی اس کے علاوہ ہیں۔ یہ رات کی ڈیولپمنٹ ہے کہ ان 3 جہازوں کو بھی ایران کی طرف موو کیا جا رہا ہے۔ ایران کو چاروں طرف سے گھیرا جا رہا ہے، اور یہ شاید یہ جہاز جو ہیں یہ سب سے قریب یا سب سے اگلے مورچے پر ان جہازوں کا استعمال کیا جائے۔ ابراہیم لنکن جو ہے یا دوسرے طیارہ بردار جہاز جو ہیں وہ پیچھے رہیں گے۔ یہ 3 جہاز جو ہیں یہ اٹیکنگ پوزیشن پر ہوں گے اور یہ اٹیک کریں گے۔ اس میں جو ہے میں نے آپ کو بتا دیا، لیکن جو میں نے آپ سے شروع میں کہا تھا کہ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ کون کون سے شہروں کو یہ نشانہ بنانے کے پروگرام کے تحت بھجوائے گئے ہیں۔ ان میں سب سے بڑا جو ہے وہ ایران کا دارالحکومت تہران ہے، اور اسلامک ریولیوشنری گارڈ کارپس جس کو ہم پاسداران اسلام کہتے ہیں، اس کے اہم دفاتر، کمانڈ سینٹرز اور حکومتی عمارتیں تہران میں موجود ہیں، اور تہران کو ہی سب سے پہلے جو ہے ابھی تک کی تھنک ٹینکس جو بتا رہے ہیں کہ وہ اس کو نشانہ بنائے گا۔ اس کے علاوہ جوہری تنصیبات، نیوکلیئر فیسلٹیز، یہ شہری مبنی مقامات کی بجائے سنگین فوجی اہداف میں شامل ہیں۔ اس میں نوٹنز یورینیم اور ریچمنٹ کمپلیکس ہیں۔ اس میں جو ہے فوڈل فیول انریچمنٹ پلانٹ ہے، پہاڑ کے اندر محفوظ تنصیبات، اصفہان میں نیوکلیئر تنصیبات۔ یہ مختلف جگہوں پر جو نیوکلیئر تنصیبات ہے ان کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ اب امریکہ کا کیا کیا جائے، اس کو پورے مڈل ایسٹ میں کوئی جگہ نہیں ملی تو وہ سمندر میں آ کر بیٹھ گیا ہے اور فوجی تنصیبات پر حملہ کرنا چاہتا ہے۔ ایران کی بلاسٹک میزائل بیسز جو ہیں جیسے تبریز میں ہے، کرم آباد میں ہے، ان کو بھی نشانہ، خرم آباد میں بھی ان کو بھی نشانہ بنایا جائے گا۔ اور اسی طرح انرجی کے بنیادی ڈھانچے، یعنی تہران کے قریب ایک نیوکلیئر پاور پلانٹ ہے جی، 1 گیگا جو ہے وہ پیدا کرتا ہے، بجلی بناتا ہے، ایٹمی ہے۔ اور اس کے علاوہ رشیا وہاں پر 5 مزید نیوکلیئر ریئیکٹر لگا رہا ہے جو کہ جن کا مقصد پاور دینا ہے، یعنی وہ اس مقصد کے لیے نہیں ہے کہ اس میں جو ہے ایٹمی مواد والے ہتھیار بنائے جائیں۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ ایران کو بجلی فراہم کی جائے جس کو شارٹ فال رہتا ہے۔ تو ایٹمی پاور پلانٹس پر بھی حملہ کیا جائے گا تاکہ ایران کی جو توانائی اور بجلی کی ضروریات ہیں ان کو بڑھایا جائے۔ یعنی بڑھانے سے مراد یہ ہے کہ آدھے سے زیادہ ایران جو ہے اس کو بلیک آؤٹ کر دیا جائے۔ یہ ایک ایسی سازش کے تحت یہ 3 جہاز بھجوائے جا رہے ہیں، جس کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایران کو مجبور کیا جائے گا کہ وہ گھٹنوں کے بل آ کر اپنی جو ہے وہ تمام امریکی کیا اس کو بولتے ہیں مطالبات ان کو تسلیم کرے، جس میں سب سے بڑا مطالبہ تو یہ ہے کہ ایران اپنا اسلامی تشخص ختم کرے، اور یہ جو موجودہ رجیم ہے علی خامنہئی سپریم کمانڈر کے زیر ان کی سربراہی میں زیر سربراہی جو رجیم ہے اس کو تبدیل کیا جائے۔ تو جنگ کی آگ میں یہ سمجھ رہا تھا کہ سمٹے گی، شاید مذاکرات کی طرف بات جائے گی، لیکن بات جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ مزید تیزی کی کر رہے ہیں۔ میں نے اہداف بھی بتا دیے، میں نے جہاز بھی بتا دیے۔ یہ جنگ جو ہے مجھے نظر آتی ہے کہ اس کو ٹالنا ہر آنے والے دن کے ساتھ، ہر آنے والے لمحے کے ساتھ مشکل سے مشکل تر ہوتا چلا جا رہا ہے۔ اس کے جواب میں ایران نے کیا تیاری کر رکھی ہے اگلے ولاگ میں بتاؤں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔